बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुमा आमीन। नाज़रीन, इस हफ्ते का पहला बुर्ज जो है वो बुर्ज हमल, एरीज जिसको इंग्लिश में कहा जाता है, वो है। आपकी तारीख पैदाइश अगर 21 मार्च से 20 अप्रैल की तारीखें हैं तो आपका बुर्ज हमल है। अगर किसी वजह से भी आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, डजंट मैटर, आपका नाम अगर अलिफ लाम और एन से शुरू होता है तो भी आपका बुर्ज जो है वो हमल यानी एरीज है। इसके अलावा आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो मंगल का दिन है। और हाँ, इसका जो हाकिम सैयारा है वो मरीख यानी मार्स है। और दिन अल्लाह ताला ने सारे खूबसूरत और बेहतरीन बनाए हैं। 9 नंबर जो है वो आप लोगों के लिए लकी नंबर हो सकता है। इसके अलावा सुर्ख रंग, किरमजी रंग, टी पिंक कलर जो है ये आप लोगों के लिए अल्लाह की मेहरबानी से फेवरेबल कलर्स हुआ करते हैं। इसके अलावा आपका ताल्लुक जिस दीन मजहब मसलक को आप फॉलो करते हैं, बंदे मखलूक हम सब अल्लाह ताला की ही हैं। तो अपने मसाइल के हल के लिए जो रुजू है, जो कांटेक्ट है ना अल्लाह ताला के साथ, उसको मोमेंट बाय मोमेंट स्ट्रांग बनाएं, क्योंकि अल्लाह ताला ही है जो हल्लुल मुश्किलात है। इसके अलावा बतौर मुसलमान अपनी नमाजों की हिफाजत कीजिए। इसके अलावा कुरान करीम की तिलावत रोज़ाना की बुनियादों पर करें। दरूद सलाम और इस्तग़फ़ार की कसरत ज़रूर करते रहें। इसके अलावा आप लोग नमाज फजर के जब फ़र्ज़ अदा कर लें तो इस हफ्ते में या अल्लाह या ज़ुल जलाल वल इकराम की 3 तस्बीहात जो हैं वो अपने मामूल में रखिए, अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। और सदका खाने वाली चीज़ों का जो है, खाने पीने से जो मुतल्लिक चीज़ें हैं उनका अपनी तौफीक और इस्तेदाद के मुताबिक सदका ज़रूर दीजिए। सदका जो है रद्द बला है। इस हफ्ते की रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। थोड़ा सा घरों में ना एरीज वालों के कोई स्ट्रेस का, टेंशन का माहौल जो है वो खुदा न खास्ता हो सकता है स्टार्ट ऑफ द वीक से मिड ऑफ द वीक तक ये कंडीशन रह सकती है। हो सकता है इस तरह से अगर कोई इस तरह का स्ट्रेसफुल सीन है, कोई लड़ाई झगड़े की कोई बात आपको लग रही है कि घर में है, तो आपका खामोश रहना जो है वो बहुत सारी जो चीज़ें हैं उनके लिए बेहतर है। इसके अलावा एरीज वालों से ये अर्ज करूँगा कि अगर सोशल मीडिया पे आपने कोई दोस्ती, कोई रिलेशन, बिजनेस रिलेशन अगर डेवलप किया है तो ये जो हफ्ता है इसको बड़े एहतियात के साथ इस रिलेशनशिप को या रिलेशनशिप्स जो हैं किसी भी हवाले से उनको कहते हैं ना हैंडल विद केयर, तो क्योंकि ख़राब होने का अंदेशा खुदा न खास्ता। और इसके अलावा जो एरीज कारोबारी अफराद हैं जिनको एक तवातुर के साथ कोई लॉसेस का सामना है, इस हफ्ते कुछ उम्मीद की किरण इस तरह की आपको नज़र आएगी इंशाअल्लाह कि फ़ायदे का इम्कान जो है वो बहुत ज़्यादा रोशन हो जाएगा इंशाअल्लाह। इसके अलावा अगर आप लोगों ने, एरीज वालों ने बैरून मुल्क सफ़र का इरादा किया हुआ है तो ऐन मुमकिन है कि इस हफ्ते उसको आपको शायद मुलतवी करना पड़े। और इसके अलावा जो घरेलू मसरूफियात है ना एरीज वालों की, उनमें इजाफा होता हुआ वो नज़र आ सकता है। इसके अलावा अनएक्सपेक्टेड जो एक्सपेंसेस हैं, बेजा अखराजात जो हैं, उनसे वास्ता आपका पड़ता हुआ नज़र आ सकता है। ख़ासतौर पे जो एरीज ख़वातीन हैं वो आउट ऑफ स्ट्रेस मतलब फजूल की जो शॉपिंग है वो करती हुई नज़र आ सकती हैं, तो आपने एहतियात करना है। अच्छा, मैं ऐसी ख़वातीन से, एरीज ख़वातीन से अर्ज़ करूँगा कि जो वेट लॉस की तरफ जाना चाहती हैं तो कोशिश ये करें कि अगर हर्बल मेडिसिन के थ्रू या देसी तरीका इलाज से आप अगर ये करना चाहें तो ये हफ्ता इस पर्पज़ के लिए एक फेवरेबल वीक है इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, मंडे वाला दिन जो है ना, आपको अगर आप जॉब कर रहे हैं, आप फैमिली के साथ बिजनेस में अटैच हैं, कोई काम कर रहे हैं, तो आपको कोई अहम जिम्मेदारी जो है वो सौंपी जा सकती है जिसको आप थोड़ी सी स्ट्रगल के साथ पूरा करते हुए नजर आ सकते हैं।
منگل والا دن جو ہے وہی جیسے میں نے عرض کیا کہ بے جا اخراجات جو ہیں ان سے آپ کا واسطہ پڑ سکتا ہے. آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جو بے جا اخراجات ہیں ان کے اوپر آپ جتنا میکسیمم کنٹرول کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں، آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں. اس کے علاوہ جو ذہنی صحت ہے نا، مینٹل سٹریس کی میں نے بات کی ہے، اس کی طرف بھی آپ کو دھیان جو ہے وہ دینا پڑ سکتا ہے، کیونکہ اسٹریسفل ویک ہے آدھا ویک جو ہے. اس کے علاوہ بدھ کا دن جو ہے شام کا وقت، اگر آپ اپنے کاروبار سے ریلیٹڈ کوئی صلاح مشورہ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ کیجئے. جاب کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ ٹائم جو ہے شام کا وقت، وینسڈے ایوننگ، اٹس اے گڈ ٹائم فار ڈسکشن. ہاں یہ میں کہوں گا ایریز والوں سے کہ والدہ اور والد صاحب اگر آپ کے حیات ہیں اللہ کی مہربانی سے، تو ان کی صحت کا آج کے دن آپ نے بہت خیال رکھنا ہے. اس کے علاوہ جمعرات کے جو دن ہے، جس طرح سے آپ کی ایک سوچ ڈیولپ ہوئی ہے اپنے کاموں کو لے کے، اپنی ڈیوٹیز کو لے کے، اپنی رسپانسبلٹیز کو لے کے، بہت پاسبلٹی ہے کہ ویسے نتائج جو ہیں تھوڑی سی اسٹرگل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو دے دے. اگر خدا نخواستہ کوئی تھوڑی سی ڈیلے آتی ہے نا تو آپ نے دل برداشتہ بالکل نہیں ہونا، کیونکہ آپ کا ایم ایمبیشن جو ہے اگر پازیٹیو ہے، اس ہفتے کے اینڈ تک جو ہے وہ آپ کو اللہ کی مہربانی سے کمپلیشن کی طرف جاتا ہوا انشاءاللہ نظر آئے گا. جمعے کے دن جو ہے کچھ دور پار کے عزیز رشتہ دار جو ہیں ان سے ملاقات جو ہے وہ ہوتی ہوئی لگتی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ سے میں یہ کہوں گا کہ آج کا دن اس طرح کا ہے کہ ایک انرجی جو ہے کاسموس سے وہ اس طرح کی آ رہی ہے آپ لوگوں کے لیے کہ اگر گھریلو ماحول، گھریلو کشیدگی کو آپ کم کرنا چاہ رہے ہیں تو مطلب اب وقت ہے کہ آپ سٹیپ فارورڈ کریں. آپ کی بات کو سنا بھی جائے گا، مانا بھی جائے گا، اور گھریلو ماحول کی جو کشیدگی ہے وہ ڈیفیوز بھی ہوگی انشاءاللہ. اور اتوار کا دن جو ہے کوئی ان ایکسپیکٹڈ جو آپ کہہ لیں مہمان ہیں ان کی آمد متوقع ہو سکتی ہے، اور پھر سیر و تفریح کا کوئی پروگرام جو ہے وہ بھی آپ بناتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں، ٹائم نکالتے ہیں، کمنٹس اپنے دیتے ہیں، یقین کریں بہت زیادہ شکر گزار ہوں میں آپ کا. اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ آپ جیسے ویورز جو ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے. اور اپنے کمنٹس جو ہیں وہ جب آپ دیتے ہیں تو آپ یقین کریں وہ ایک انرجی بوسٹر کا کام کرتے ہیں، اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ کام کو تھوڑا اور بہتر کیا جائے. ویڈیو اگر پسند آتی ہے آپ کو تو لائک کریں، اور چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب ضرور کر لیا کریں. اس کے علاوہ آپ سے ایک عرض میں نے یہ کرنی ہے کہ جو ایسٹرالوجی ہے نا، یہ دنیا کے قدیم ترین علوم میں سے ایک علم ضرور ہے. ایک اچھی رہنمائی اس سے بہت ساری چیزوں میں اللہ کے حکم سے مل جاتی ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے. اور اس کو اگر آپ کرتے ہیں نا، کلی اس کے اوپر یقین کر لیتے ہیں ایمان کی حد تک، تو وہ چیز جو ہے وہ پھر ایک مسلمان یا مومن کے لیے شرک کی بات بن جاتی ہے. تو اس کو ایز اے نالج ضرور ٹریٹ کریں، جس طرح دیگر علوم سے فائدہ اٹھاتے ہیں اس سے بھی آپ ضرور فائدہ اٹھائیں. اس کے علاوہ آپ اگر ذائچہ اپنا بنوانا چاہیں تو نمبرز آپ کے پاس سامنے آ رہے ہیں اسکرین پر. اور اس کے علاوہ زندگی میں بہت سارے مسائل ہیں، ہوتے ہیں، ہر انسان کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. تو ان کے حل کے لیے بھی اگر آپ کنسلٹیشن لینا چاہیں، قرآن کریم، رنگ، روشنی اور خوشبو کی تھیراپی یا اس کی کنسلٹیشن لینا چاہیں تو تب بھی نمبرز جو ہیں یہی ہیں، ان پہ آپ فون کر کے اپنی جو کنسلٹیشن ہے اپوائنٹمنٹ وہ بک کر سکتے ہیں.